इनकम के हलाल होने में कोई शक नहीं है। मिसाल के तौर पर वो मासूमों का केस लड़ते हैं, उनको मालूम है कि एक आदमी को गलत फंसाया गया है। आजकल ऐसा बहुत चल रहा है कि किसी को भी एजेंसियों ने उठा लिया और जेल के सलाखों के पीछे डाल दिया। मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब को जेल की सलाखों के पीछे डाला हुआ है। यानी सारी दुनिया जानती है कि उनका कोई जुर्म नहीं है। ऐसा शरीफुल नफ्स, करीमुल नफ्स इंसान कि जिसका काम सिर्फ और सिर्फ अमन फैलाना, अमन की दावत देना, सिर्फ भाईचारे की बात करना, इस्लाम को प्रमोट करना तो बुनियादी हक है हर एक इंसान का। जो भी मुसलमान हिंदुस्तान में रहता है कॉन्स्टिट्यूशनली उसका राइट है। लेकिन अब मौलाना कलीम सिद्दीकी दामत बरकातुहुम को एक खास नजरिए और एक खास एजेंडे के पेश नजर, इलेक्शन के पेश नजर, सब जानते हैं पॉलिटिकल उनका हरासमेंट किया जा रहा है, तो उनको जेल में डाला गया। अब अगर कोई वकील उनका केस लड़ेगा तो जाहिर है कि उस वकील को जो भी उसके मुआवजे में मिलेगा तो उसके हलाल होने में कोई शक नहीं है कि वो एक अल्लाह के नेक वली सिफत इंसान के हक में केस लड़ रहा है, ये जानते हुए कि सामने वाला जो है, यानी जो मुद्दई है वो जालिम है और जो मुद्दाले, जो डिफेंडेंट है इस केस में, वो मजलूम है, मासूम है। तो उसके हक में जो भी केस लड़ेगा उस मजलूम और मासूम के हक में, तो यकीनन ये एक बड़ा नेक काम होगा। उसके लिए हमें वकील चाहिए। तो वकालत का जो शोबा है वो इस पर डिपेंड करता है उसकी कमाई, कि आप अपने केसेस किस तरीके के लेते हैं। और आप झूठ को झूठ अगर कहें और सच को सच तब तो ठीक है, लेकिन अगर आप इसका उल्टा कर दें कि झूठ को सच और सच को झूठ कर दें तो फिर वो इनकम हलाल नहीं हो सकती, उसको हराम ही कहा जाएगा। लेकिन हमारे लिए ये जरूरी है कि हमारी सोसाइटी में, कम्युनिटी में, हमारी कौम में वकीलों की एक तादाद हो ताकि हक के लिए लड़ने वाले तो मौजूद हो कम से कम। अब होता ये है कि यानी एक बड़ी तादाद में मुसलमानों को विक्टिमाइज करके जेलों में डाल दिया जाता है और उनके केस लड़ने वाले नहीं होते। बल्कि होता ये है कि अगर कोई वकील आगे आ भी जाता है तो जो वकीलों की जो एसोसिएशन होती है, जो बाकायदा, यानी काम इनका है इंसाफ दिलाना, लेकिन फिर यही लोग एसोसिएशंस मुजरिम बन जाती हैं। ये लोग मॉब की शक्ल में अपने दूसरे कॉलीग को परेशान करते हैं, उसको धमकियां देते हैं कि खबरदार इसका तुमने अगर केस लड़ा तो ये एक जहनियत गुज़िश्ता 20 सालों से चल रही है इंडिया में। तो और ये बहुत ही अफसोसनाक सूरत हाल है। तो बहरहाल इस पर तो जितनी बातें की जाए इस जहनियत के ऊपर उतना कम है। आगे चलता हूँ। इस्लामिक स्टेटस, आपने जो सवाल किया है उसमें सवाल मौजूद नहीं है, मौजूद है। एक लाइन में सवाल है, वो ये है कि माई क्वेश्चन इज दैट आर वी लिविंग इन अ टाइम व्हेन जिहाद हैज बिकम ऑब्लिगेटरी। योर सिंसियरली, आपका नाम नहीं लेता हूं। तो इनका सवाल ये है कि क्या हम ऐसे जमाने में रह रहे हैं कि जब जिहाद फर्ज हो चुका हो? क्या इस जमाने में जिहाद फर्ज हो चुका है? ये इनका सवाल है। सबसे पहले उसूली बात ये जान लें कि जिहाद का ताल्लुक जमाने से नहीं, यानी ऐसा नहीं है कि एक खास जमाना है उसमें जिहाद फर्ज होगा और उस जमाने से पहले फर्ज नहीं होगा। इसका ताल्लुक जमाने से नहीं है, इसका ताल्लुक हालात और कुछ शर्तों से है। बुनियादी बात यह है कि जिहाद फर्ज किफाया है, फर्ज ऐन नहीं है। फर्ज किफाया का मतलब यह है कि अगर कुछ लोग कर रहे हो जिहाद को हस्बे जरूरत, यानी जरूरत भी मौजूद है और कुछ लोग कर भी रहे हैं, तो अब ये उन्होंने फर्ज अदा कर दिया। लेकिन अगर जरूरत मौजूद है, शर्तें भी मौजूद हैं और कोई नहीं कर रहा है, तो अब पूरी जो उम्मत मुस्लिमा है वो गुनहगार होगी। ये बुनियादी तौर पर ये उसूली मसला मैंने आपको बता दिया। अब उसकी शर्तें क्या हैं वो शर्तें भी सुन लीजिए। सबसे पहली शर्त यह है कि जो जिहाद करने वाला है वो मुकल्लफ हो, यानी जिस तरीके से एक नमाज उस पर फर्ज होगी या हज उस पर फर्ज होगा, जो मुकल्लफ हो, आकिल हो, बालिग हो, मुसलमान हो, साथ में उसके पास इतने अखराजात हों कि वो सफर कर सके हज का, और अपनी फैमिली के लिए वो इतना छोड़ कर जाए कि उसके पीछे वो आराम से जिंदगी गुजार सकें। यही तमाम शर्तें जिहाद के लिए भी हैं। इसी तरीके से तीसरी जो शर्त है और बुनियादी शर्त है वो ये कि जिहाद खालिसतन लिवजहिल्लाह होता है, खालिसतन अल्लाह ताला की रजा के लिए होता है। वो नेशनलिज्म के लिए नहीं होता, वो एक्सपेंशनिज्म के लिए नहीं होता। यानी वो इसलिए नहीं होता कि हमें मसलन हमारा मुल्क छोटा पड़ रहा है, चलो भाई इसकी सरहदें वसी करते हैं, दूसरे मुल्क के ऊपर हमला करें पड़ोस के ऊपर और उसको अपने मुल्क में शामिल कर लें, इसलिए जिहाद नहीं होता। ये जिहाद अगर इस मकसद से किया जाएगा तो वो जिहाद नहीं है, फसाद है।
یا اسی طریقے سے اگر کوئی آدمی یا کوئی حکومت اس لیے جہاد کر رہی ہے کہ مثلا ہماری قوم کے کچھ لوگ فلاں ملک میں آباد ہیں اور یہ ایک نیشن ہے، لہٰذا یہاں سے لے کر وہاں تک کہ اس نیشن کا ملک ہونا چاہیے، تو نیشنلزم کی بنیاد کے اوپر جو لڑائی ہوتی ہے اس کو جہاد نہیں کہا جا سکتا۔ اب آپ اس کے، یہ میں نے اصولی بات بتا دی، اس کی جو مثالیں ہیں وہ خود ہی آپ فٹ کرتے چلے جائیں۔ دنیا میں جہاں جہاں جنگیں چل رہی ہیں وہاں اگر خالصتاً لوجہ اللہ کام ہو رہا ہے تو آپ پھر دوسری شرطوں کو سامنے رکھ کر کہہ سکتے ہیں کہ جہاد ہے، اور جہاں جنگیں چل رہی ہیں اور وہاں لوجہ اللہ کام نہیں ہو رہا ہے بلکہ نیشنلزم، لوجہ شعوبیہ کام ہو رہا ہے، جس کو نیشنلزم کی کہتے ہیں عربی میں شعوبیہ، یا اسی طریقے سے ایکسپینشنزم، توسیع پسندی کے لیے کام ہو رہا ہے، یا دوسرے کو ریسورسز پر قبضہ کرنے کے لیے کام ہو رہا ہے، تو اس کو جہاد نہیں کہا جائے گا۔ اسی طریقے سے ایک اہم شرط وہ یہ ہے کہ جہاد کے لیے کہ دعوت دین پہلے دی جائے، اور اس کے بعد پھر اگر دعوت دین قبول نہ ہو تب جہاد کیا جا سکتا ہے۔ مثلا کسی دوسرے ملک پر حملہ کیا اور وہاں دعوت دین نہیں دی، تو چونکہ جہاد خالصتاً لوجہ اللہ ہے تو دعوت اللہ دینا ضروری ہے، تو اگر دعوت اللہ نہیں دی اور اس کے اوپر حملہ کر دیا تو یہ حرام ہوگا، یہ جہاد جائز نہیں ہے۔ اسی طریقے سے پانچویں جو شرط ہے وہ یہ ہے کہ دونوں قوموں کے درمیان کوئی معاہدہ اور میثاق نہ ہو۔ میثاق بولتے ہیں کویننٹ کو۔ اگر دو قوموں کے درمیان معاہدہ ہے، مثال کے طور پر آج دو ملکوں کے درمیان یونائٹڈ نیشن کے پلیٹ فارم پر یہ معاہدہ ہو گیا کہ ہم جنگ نہیں کریں گے ایک دوسرے کے خلاف، اگر یہ جنگ بندی کا معاہدہ ہو گیا تو اس معاہدے کی پاسداری کرنا مسلم ملک کے لیے ضروری ہے، اور اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ اس معاہدے کو توڑ کر وہ دوسرے ملک کے اوپر حملہ کرے، الا یہ کہ دوسرا ملک خود ہی اس معاہدے کو توڑ دے تو بات الگ ہے۔ تو یہ پانچویں شرط ہے۔ چھٹی شرط جو ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت تک جہاد جائز نہیں ہے جب تک غلبے کا ظن غالب نہ ہو۔ یہ بھی ایک اہم چیز ہے، اس سے بہت سے لوگوں کو حیرت ہوگی، یعنی آپ کو کم سے کم آپ کے جو اسٹیٹسٹکس ہیں یا آپ کے جو اعداد و شمار ہیں، آپ کی طاقت ہے وہ اتنی ہونی چاہیے کہ آپ کو لگے کہ ہاں بھائی چلو دیر سویر جنگ جیتی جا سکتی ہے۔ اگر ایسا نہ ہو تو بس محض جنگ کرنی ہے اس لیے جنگ میں کود گئے، تو یہ تو اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنا ہے، اور دنیا کا کوئی بھی ملک اور وہاں کے جو پالیسی ساز ہیں، اسٹریٹجسٹ ہیں، وہ کبھی بھی اس چیز کی اجازت نہیں دیں گے، جو پولیٹیکل یا ڈیفنس ایڈوائزرز ہوتے ہیں وہ کبھی بھی اس کی اجازت نہیں دیتے کہ ہمارا ملک جنگ میں کود جائے۔ آپ مثلا دیکھیں کہ انڈیا اور چائنا کا زبردست کنفرنٹیشن چلتا رہتا ہے، چائنا کے فوجی آتے ہیں اتراکھنڈ میں برج تباہ کر کے چلے گئے، کبھی لداخ میں گھس گئے، کبھی ادھر چلے گئے، یعنی ایک نیشنل سیکیورٹی کا بڑا سیریس مسئلہ ہے، لیکن آخر انڈیا چائنا میں کیوں نہیں جاتا؟ کیا انڈین پرائم منسٹر کو جو پولیٹیکل یا ڈیفنس کے جو ایڈوائزرز ہوتے ہوں گے وہ یہ مشورہ اگر دیں کہ آپ چائنا میں آرام سے بیجنگ کا چکر لگا کر آئے آپ کی فوجیں، تو ان کو معلوم ہے کہ اگر آپ یہ کریں گے تو چائنا کی طرف سے زبردست ریٹیلیشن ہوگا، جس کو یہ دنیا جانتی ہے کہ چائنا ایک انڈیا کے مقابلے میں ایک بہت بڑی پاور ہے، اور انفارچونیٹلی ہمارا جو ملک ہے وہ اس جگہ تک نہیں پہنچ پایا انٹرنل مسائل کی وجہ سے، کیونکہ ہمارے جو پولیٹیشنز ہیں وہ گائے کا گوشت ہے کہ بکرے کا گوشت ہے، اس میں زیادہ مصروف ہیں، وہ اس میں زیادہ مصروف ہیں کہ بھائی فلاں منسٹر نے مثلا گاڑی چڑھا دی کچھ کسانوں کے اوپر تو اس کے بچے کو کیسے بچانا ہے، تو ان چیزوں میں زیادہ مصروف ہیں۔ تو جو ملک کو ترقی دینے کے لیے جو طاقت اور جو ٹیکنالوجی چاہیے اس میں ذہن چلتا نہیں ہے، اس لیے چائنا کے مقابلے میں وہ ابھی اپنے ملک کو بنا نہیں پائے ہیں۔ تو یہی وجہ ہے کہ چائنا کے فوجی آتے ہیں انڈیا میں اور چکر وکر لگا کر ناشتہ پانی کر کے آرام سے نکل جاتے ہیں، اور آپ کو نہ ان کو پکڑ کر گرفتار کرنے کی نوبت آتی ہے۔ جب وہ چلے جاتے ہیں تو میڈیا میں بریک آؤٹ ہوتی ہے نیوز کہ ہاں بھائی وہ آئے تھے اور اس طریقے سے تباہی پھیلا کر چلے گئے۔ تو یہ ایڈوائزرز نے ان کو بتا رکھا ہے پولیٹیشنز کو کہ آپ اگر یہی حرکت